वेलकम टू बोलते हाथ। आज का दिन 27 नवंबर 2025 बरोज़ जुमेरात कैसा रहेगा? तो सबसे पहले एरीज बुर्जे हमल। आज आपको किसी करीबी रिश्तेदार से अहम खबर मिलेगी। जज्बाती तौर पर आप मजबूत और तवाना महसूस करेंगे। आपको ज़ेर इल्तवा अदायगी भी मिल सकती है। आपकी समझ-बूझ से ख़ानदानी और घरेलू मसाइल आसानी से हल हो जाएंगे। अजनबियों पर अंधा एतमाद करना मसाइल पैदा कर सकता है। माली मामलात को संभालते वक्त गलतियां मुमकिन है, इसलिए इंतहाई एहतियात बरतें। पेशावराना तौर पर किस्मत आपका साथ देगी। इस वक्त अंदरूनी काम के माहौल में कुछ तब्दीलियां रूनमा होंगी जो कि मस्बत साबित होंगी। अपने अहम मंसूबों पर तवज्जो मरकूज़ करना आपको अपने मकासद के करीब ले जाएगा। सरकारी सफ़र फ़ायदेमंद रहेगा। मियाँ बीवी को एक हम आहंग रिश्ता बरकरार रखना चाहिए। घर में खुशगवार माहौल बरकरार रखें। मोहब्बत के रिश्ते खुशगवार रहेंगे। इस मौसम में अपना ख्याल रखें। अपने मदाफ़ती निज़ाम को मजबूत करें। आज का खुशकिस्मत रंग नीला जबकि लिखी नंबर 6 है। अब हम बात करते हैं कि एरीज़ के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज का दिन आपके ताल्लुकात में इस्तेहकाम लेके आएगा। ये वक्त है अपनी मोहब्बत को मजबूत करने की कोशिश करने का। अपने साथी के साथ सलामती और इस्तेहकाम पर तवज्जो दें। ये वक्त है अमली तरीक़ों से अपनी मोहब्बत का इजहार करने का। छोटे मददगार अमाल और ख़यालात आपके ताल्लुकात को गहरा करने में मदद करेंगे। शराकतदारियों और तवील मुद्दती अहदाफ पर बहस आज की तरजीह होनी चाहिए। टॉरस बुर्ज सौर। आज ख़ानदानी और माली दोनों लिहाज से एक अच्छा दिन है। मुस्तकिल रोज़मर्रा के मामूलात को बरकरार रखने के लिए आपको ख़ुद सोचने की मशक करनी चाहिए। ख़ानदान के सीनियर मेंबरान खुसूसी कामों को मुकम्मल करने में आपका साथ देते रहेंगे। तुलबा किसी ख़ास मज़मून से मुतल्लिक़ किसी भी जारी मसाइल का हल तलाश करेंगे। ज़ाती मामलात को किसी के साथ शेयर करने से गुरेज करें। पड़ोसियों से आपका इख्तलाफ या झगड़ा हो सकता है। किसी मजहबी मुकाम पर कुछ वक्त गुजारने से आपको बेपनाह सुकून मिलेगा। आज आपके कारोबार में मार्केटिंग से मुतल्लिका कामों से निमटने के लिए वक्त अच्छा है। आज आपके तमाम काम खुश असलूबी से आगे बढ़ेंगे, लेकिन छोटी छोटी बातों पर झगड़े का इम्कान है। ख़तरे से दो चार मनसूबों में सरमायाकारी करने से गुरेज करें। ख़ानदानी हम आहंगी बरकरार रखने के लिए आपकी कोशिशें कामयाब होंगी। रिश्तों में कुर्बत बढ़ेगी। नौजवानों की दोस्ती गहरी हो जाएगी। आज आपकी मस्बत सोच और नज़्म ज़ब्त का मामूल आपको सेहतमंद और तवाना रखेगा। आपकी शख्सियत में भी निखार आएगा। आज का खुशकिस्मत रंग सुर्ख जबकि लिखी नंबर 5 है। अब हम बात करते हैं कि टॉरियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज मोहब्बत में इस्तेहकाम और सलामती का वक्त है। आपका रिश्ता मज़ीद मजबूत होगा। अपने साथी से खुलकर बात करें और अपने ताल्लुकात के लिए तवील मुद्दती अहदाफ पर बात करें। आपके पास अपनी मोहब्बत ज़ाहिर करने का एक अमली तरीका है। छोटे मुआवन इक़दामात आपको अपने साथी के लिए अपने हकीकी और गहरे जज्बात का इजहार करने की इजाज़त देंगे। ये अमाल आपके रिश्ते को मज़ीद देरपा बना देंगे। जमनाई बुर्ज जोज़ा। आज एक अच्छी तरह से मुनज़्ज़म मामूल तमाम सरगर्मियाँ मौसर तरीके से मुकम्मल होने को यकीनी बनाएगा। घर की देखभाल और आरामदेह अशा की ख़रीदारी में एक खुशगवार दिन गुजरेगा। तुलबा अपनी पढ़ाई में नुमायाँ कामयाबियाँ हासिल करेंगे। नौजवानों को पुरअज़म और तहम्मुल से रहना चाहिए। जल्दबाजी या जज्बाती फ़ैसलों से गुरेज करें। दूसरी सूरत में कैरियर में रुकावटें पैदा हो सकती हैं। किसी करीबी रिश्तेदार से मामूली इख्तलाफ हो सकता है, जिससे ख़ानदानी खुशी और अमन पर मनफी असर पड़ेगा। अगर आपने कोई नया प्रोजेक्ट शुरू किया है तो इसमें कुछ रुकावटें आने का इम्कान है, इसलिए फ़ैसले करें और पूरी तवज्जो के साथ काम करें। घर वालों के मशवरे भी आपकी सही सिमत में रहनुमाई कर सकते हैं। दफ्तरी माहौल सियासी रहेगा। मियाँ बीवी के बाहमी झगड़ों की वजह से घर का माहौल आलूदा हो सकता है। आपको हालात से निमटने में समझदारी से काम लेना चाहिए। सर्वाइकल और सर दर्द जैसे मसाइल से बचने के लिए बाकायदा वर्जिश करें। आज का खुशकिस्मत रंग आसमानी नीला जबकि लिखी नंबर 4 है। अब हम बात करते हैं कि जेमिनीज़ के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा।
آج آپ کی محبت کی زندگی میں واضح بات چیت کا وقت ہے۔ آپ کی ذہنی چستی اور بات چیت کی مہارت آپ کے ساتھی کے ساتھ آپ کی بات چیت میں ظاہر ہوگی۔ یہ وہ وقت ہے جب آپ اپنے خیالات اور احساسات کو ایک دوسرے کے ساتھ واضح طور پر شیئر کر سکتے ہیں، اپنی سمجھ کو مضبوط بنا سکتے ہیں۔ اپنے تعلقات کے نئے پہلوؤں کو تلاش کرنے کی کوشش کریں۔ اس دوران آپ متجسس رہیں گے جو آپ کی محبت کو مزید گہرا کرے گا۔ کینسر، برج سرطان۔ آج دن کا آغاز خوشگوار گزرے گا۔ اپنی قسمت کی بجائے اپنے اعمال پر بھروسہ کریں۔ آپ کے اعمال خود بخود آپ کی قسمت کو مضبوط کریں گے۔ آپ کو اپنے اہداف کے حصول میں قریبی رشتہ داروں سے تعاون بھی ملے گا۔ طلباء علم و سائنس کے شعبوں میں زیادہ دلچسپی لیں گے۔ اگر آپ جائیداد کی خرید و فروخت کا منصوبہ بنا رہے ہیں تو آپ کو اس کے بارے میں زیادہ احتیاط سے سوچنے کی ضرورت ہے۔ اجنبیوں پر زیادہ بھروسہ نہ کریں۔ اجنبیوں سے محفوظ فاصلہ برقرار رکھنا ضروری ہے۔ کاروباری معاملات میں سستی یا لاپرواہی سے گریز کریں۔ شراکت داری کے کاروبار کامیاب ہوں گے لیکن اپنے کام میں شفافیت برقرار رکھنا ضروری ہے۔ خواتین اپنی ملازمتوں میں خاص کامیابی حاصل کریں گی۔ گھر میں پیار بھرا ماحول رہے گا۔ نوجوانوں کو چاہیے کہ وہ منفی محبت کے معاملات میں الجھنے سے گریز کریں اور اپنے کیریئر پر توجہ دیں۔ خواتین کو اپنی صحت کے بارے میں خاص طور پر چوکنا رہنا چاہیے۔ ضرورت سے زیادہ کام کا بوجھ اور تناؤ جیسے حالات سے دور رہنا ہی ضروری ہے۔ آج کا خوش قسمت رنگ نیلا جبکہ لکی نمبر 1 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج کا دن محبت اور رشتوں کے لحاظ سے آپ کے لیے اہم ثابت ہوگا۔ آپ کے جذبات گہرے ہوں گے اور آپ اپنے ساتھی کے ساتھ کھلے اور واضح رابطے قائم کرنے کی طرف بڑھیں گے۔ یہ وہ وقت ہے جب آپ اپنی محبت کی زندگی میں عملی کو ترجیح دیں گے اور اس بات پر توجہ مرکوز کریں گے کہ آپ کس طرح ایک دوسرے کو جذباتی مدد فراہم کر سکتے ہیں۔ آج آپ کی گفتگو میں حساسیت اور سمجھ بوجھ ہوگی جو آپ کے تعلقات کو مضبوط کرے گی۔ لیو، برج اسد۔ آج آپ کو خاص لوگوں سے ملنے کا موقع مل سکتا ہے۔ اس مثبت وقت کو دانش مندی سے استعمال کرنا یقینی بنائیں۔ آپ اپنا وقت مذہبی سرگرمیوں اور سماجی تنظیموں کی مدد میں گزاریں گے جس سے آپ کو روحانی سکون ملے گا۔ پڑوسیوں یا دوستوں کے ساتھ بحث سے گریز کریں، اس سے صرف رشتوں میں تلخی آئے گی۔ آپ کے بچوں کی منفی حرکتیں تناؤ کا سبب بن سکتی ہیں۔ آج آپ کی سمجھ سے مسئلہ حل کرنے میں مدد ملے گی۔ اگر آپ اپنے کاروبار سے متعلق کسی قانونی تنازع سے نمٹ رہے ہیں تو آج اس کے مثبت نتائج برآمد ہو سکتے ہیں۔ کام پر منصوبہ بندی کے مطابق کام آگے بڑھے گا لیکن ملازمت میں رہنے والے اپنے کام میں مشکلات کی وجہ سے کچھ تناؤ کا سامنا کر سکتے ہیں۔ ایک چھوٹی سی بات میاں بیوی کے درمیان فاصلے پیدا کر سکتی ہے۔ ایک دوسرے پر اعتماد برقرار رکھیں۔ آج صحت ٹھیک رہے گی لیکن زیادہ کام تھکاوٹ اور تناؤ کا سبب بن سکتا ہے۔ آج کا خوش قسمت رنگ زعفران جبکہ لکی نمبر 2 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ لیوز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج آپ کی محبت کی زندگی پرجوش اور جوش و خروش سے بھرپور ہوگی۔ یہ وہ وقت ہے جب آپ کو اپنی محبت کا اظہار کرنے میں ہچکچاہٹ محسوس نہیں کرنی چاہیے۔ چھوٹے اشاروں سے اپنے ساتھی کو احساس دلائیں کہ آپ ان کے لیے کتنے اہم ہیں۔ اس وقت کا بھرپور فائدہ اٹھائیں اور اپنے تعلقات میں نئی بلندیوں تک پہنچیں۔ ورگو، برج سملہ۔ آج آپ کو کوئی اچھی خبر مل سکتی ہے۔ آپ اپنی ذمہ داریاں بخوبی نبھا سکیں گے۔ نوجوانوں کو کیریئر کا نیا موقع مل سکتا ہے۔ کامیابیاں آپ کو متحرک اور پرجوش رکھیں گی۔ اس وقت آپ کو اپنے مطلوبہ نتائج حاصل کرنے کے لیے بہت محنت کرنا پڑے گی۔ اگر آپ کو فیصلہ کرنے میں مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے تو کسی سینئر شخص سے مشورہ لیں۔ آپ کو اپنی ضد اور انا پر بھی قابو رکھنا ہوگا۔ آج آپ کو کسی وجہ سے کام پر کچھ اہم فیصلے تبدیل کرنا پڑ سکتے ہیں۔ اگر آپ کوئی نیا پروجیکٹ شروع کر رہے ہیں تو تجربہ کار لوگوں سے رہنمائی حاصل کریں۔ دفتر میں چھوٹے موٹے مسائل پیدا ہوں گے لیکن وقت پر حل ہو جائیں گے۔ گھر میں خوشگوار اور ہم آہنگی کا ماحول رہے گا۔ ایک دوسرے پر اعتماد تعلقات کو مضبوط کرے گا۔ موجودہ موسم کی وجہ سے سستی اور کاہلی غالب رہے گی جس سے آپ کے کام کرنے کی صلاحیت بھی متاثر ہوگی۔ آج کا خوش قسمت رنگ نیلا جبکہ لکی نمبر 8 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ ورگوز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔
آج محبت میں ورگوز کے لیے ایک دلچسپ دن ہے۔ آپ کی محبت کی زندگی میں ایڈونچر اور سوچے سمجھے اشاروں کی حوصلہ افزائی کی جاتی ہے۔ ایک ساتھ ایک نیا مشغلہ اٹھانا جیسے یوگا یا دوڑنا آپ کے تعلقات کو مزید مضبوط کرے گا۔ آج آپ کے رومانوی تعلقات کو گہرا کرنے کا بہترین موقع ہے۔ کھلے دل سے اپنی محبت کا اظہار کریں اور ایک ساتھ گزارے ہوئے وقت سے لطف اندوز ہوں۔ لبرا، برج میزان۔ آج کام وقت پر مکمل ہوں گے۔ گھر کا ماحول نظم و ضبط پر مبنی رہے گا۔ آج آپ دوسروں کی مدد کرنے اور ان کے مسائل کو حل کرنے میں خاص طور پر مددگار ثابت ہوں گے۔ ایسا کرنے سے آپ کو خوشی ملے گی۔ موجودہ حالات کوئی بھی نیا کام شروع کرنے کے لیے سازگار نہیں ہیں۔ اپنی کامیابیوں سے لاپرواہ رہنا مناسب نہیں ہے۔ جہاں آمدنی کے ذرائع بڑھیں گے، ضرورت سے زیادہ اخراجات آپ کو بچت کرنے سے روکیں گے۔ کاروبار میں کسی پر بھروسہ نہ کریں اور اپنے فیصلوں کو ترجیح دیں۔ انشورنس اور کمیشن سے متعلق کام میں غیر متوقع کامیابی حاصل ہوگی۔ آپ کے خواب جلد ہی پورے ہوں گے۔ کام میں کچھ مسائل پیدا ہو سکتے ہیں۔ ازدواجی تعلقات نیکیوں سے بھرے رہیں گے۔ رومانوی تعلقات میں ایک دوسرے پر اعتماد برقرار رہے گا۔ آج آپ کی صحت ٹھیک رہے گی۔ ایسی چیزوں سے بچنا ضروری ہے جو بہت زیادہ تناؤ کا باعث بنتی ہیں۔ آج کا خوش قسمت رنگ سرخ جبکہ لکی نمبر 9 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ لبراز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج آپ کی محبت کی زندگی میں واضح مواصلات اور جذباتی مدد کا وقت ہے۔ اگر آپ رشتے میں ہیں تو اپنے ساتھی کے ساتھ کچھ اہم مسائل پر بات کرنا ضروری ہے۔ یہ گفتگو نہ صرف آپ کے رشتے میں قربت لائے گی بلکہ آپ دونوں کو ایک دوسرے کے جذبات کو سمجھنے میں بھی مدد دے گی۔ اسکارپیو، برج اکرم۔ آج کسی بھی فون کال کو نظر انداز نہ کریں۔ آپ کو اہم معلومات مل سکتی ہیں۔ اپنے قریبی کسی کی مدد کرنا آپ کو خوشی دے گا۔ مناسب گھریلو انتظامات کو برقرار رکھنے کی آپ کی کوششیں بھی کامیاب ہوں گی۔ خود کی عکاسی میں کچھ وقت گزارنا ضروری ہے۔ غصہ اور انا حالات کو خراب کر سکتے ہیں۔ منفی رجحانات رکھنے والے لوگوں سے دوری برقرار رکھیں ورنہ آپ اپنے مقاصد سے محروم ہو سکتے ہیں۔ غیر ضروری اخراجات پر قابو رکھیں۔ اپنے کاروباری رابطوں کو مضبوط بنائیں۔ بیرونی سرگرمیوں پر زیادہ توجہ دیں۔ کام پر اپنے باس اور اعلیٰ افسران کے ساتھ اپنے تعلقات کو خراب نہ ہونے دیں ورنہ آپ کو بہت سی مشکلات کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ آج آپ کا ساتھی اور خاندان آپ کی حمایت جاری رکھیں گے۔ آپ کے رومانوی تعلقات میں قربت بڑھے گی۔ کام کا زیادہ بوجھ بعض اوقات چڑچڑے پن کا باعث بن سکتا ہے۔ آرام دہ رویہ برقرار رکھیں۔ آج کا خوش قسمت رنگ بادامی جبکہ لکی نمبر 3 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ اسکارپینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ اگر آپ سنگل ہیں تو آج آپ جذباتی گہرائی والے کسی کی طرف متوجہ ہو سکتے ہیں۔ تاہم اس نئی شروعات میں جلدی نہ کریں۔ آہستہ آہستہ آگے بڑھیں اور تعلقات کو قدرتی طور پر ترقی کرنے دیں۔ آج آپ کی حساسیت اور گہرائی اس وقت آپ کو خاص بناتی ہے، اس لیے اپنے دل کی بات سنیں اور اپنے طریقے سے پیار تلاش کریں۔ سیجیٹیریس، برج قوس۔ آج سیاروں کی پوزیشنز کامیابی کے لیے سازگار ہیں۔ مثبت نتائج حاصل کرنے کے لیے آپ کو جذباتیت کی بجائے عملی انداز اپنانا ہوگا۔ رکے ہوئے کاموں میں تیزی آئے گی۔ مذہب اور روحانیت پر یقین برقرار رکھنے سے آپ کے دماغ میں سکون اور مثبت توانائی آئے گی۔ اس وقت اپنی کوتاہیوں پر قابو رکھنا ضروری ہے۔ غصے اور ضد سے پرہیز کریں۔ اگر خاندان کا کوئی سینئر فرد ناراض ہے تو معافی مانگنے میں دیر نہ کریں۔ آمدنی میں کمی اور اخراجات میں اضافہ اس دوران کچھ پریشانی کا باعث بن سکتا ہے۔ کام پر آپ کا ساتھی سے جھگڑا ہو سکتا ہے۔ تحمل کو برقرار رکھیں اور اپنے طریقہ کار میں کچھ تبدیلیاں کریں۔ اسٹاک یا دیگر مالیاتی سرمایہ کاری میں بہت زیادہ سرمایہ کاری کرنے سے گریز کریں۔ سرکاری ملازمت میں کام کرنے والوں کو آج اضافی کام کا بوجھ برداشت کرنا پڑ سکتا ہے۔ غلط محبت کے رشتے آپ کی خاندانی زندگی کو پریشان کر سکتے ہیں، اس لیے ان سے دور رہیں اور اپنی گھریلو زندگی پر توجہ دیں۔ آج آپ کی صحت ٹھیک رہے گی لیکن موجودہ ماحول کی وجہ سے لاپرواہ نہ ہوں۔ باقاعدہ معمول کو برقرار رکھیں۔ آج کا خوش قسمت رنگ آسمانی نیلا جبکہ لکی نمبر 7 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ سیجیٹیرینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔
आज आप अपनी मोहब्बत को अपनी ज़िंदगी का एक अहम हिस्सा बनाने के लिए तैयार हो जाएंगे और आपका रिश्ता और भी खुशगवार हो जाएगा। आपको बदले में प्यार मिलेगा और आपका रिश्ता गहरा हो जाएगा। अगर आप अपने प्यार के साथ किसी मुख्तसर सफ़र पर जाना चाहते हैं तो ये बेहतरीन वक्त है। कैप्रिकॉर्न, बुर्जे जद्दी। आज आप माली सरगर्मियों में मसरूफ़ रहेंगे और इससे फ़ायदा होगा। करीबी रिश्तेदार की तरफ से अच्छी खबर ख़ानदान में खुशी का माहौल लाएगी। रूहानी और समाजी सरगर्मियों में दिलचस्पी रखने वालों को बेपनाह सुकून मिलेगा। अपने वक्त का सही तरीके से इंतज़ाम करें। फ़ैसले करने में इतना वक्त ज़ाया ना होने दें कि आप कामयाबी से महरूम हो जाएं। रिश्तेदारों के साथ गलतफहमी हो सकती है, इसके मुताबिक अपनी शख्सियत को एडजस्ट करें। कारोबार में कुछ मंदी का सामना करना पड़ेगा। कोई भी नया मंसूबा शुरू करने के लिए सही वक्त का इंतज़ार करें। आमदनी के ज़राए भी मुतदिल रहेंगे। आपके जहन में बेयकीनी फ़ैसला साजी में रुकावट बनेगी। आपके काम के लिए सफ़र मुमकिन है। इज़्दिवाजी ताल्लुकात में घरेलू इंतज़ामात के हवाले से तनाज़ात पैदा हो सकते हैं। रोमानवी ताल्लुकात में इस वक्त के दौरान एक दूसरे का जज्बाती ख्याल रखना ज़रूरी है। अपनी सेहत के बारे में लापरवाह ना हो। ज़ियाबतीस के मरीज़ों को अपना ख़ास ख्याल रखना चाहिए। टेस्ट करवाएं और मुनासिब इलाज तलाश करें। आज का खुशकिस्मत रंग क्रीम जबकि लकी नंबर 4 है। अब हम बात करते हैं कि कैप्रिकॉर्नियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। अगर आप सिंगल हैं तो आज आप किसी ऐसे शख्स की तरफ मतवज्जा हो सकते हैं जो ज़िम्मेदारी और इस्तेहकाम का मालिक हो। ये दिन मायने ख़ेज़ रवाबित के लिए मौजू है। अपने दिल की बात करने में हिचकिचाहट ना करें, ये आपके ताल्लुकात को मजबूत करेगा। एक्वेरियस, बुर्जे दल। आमदनी के नज़राए सामने आएंगे और आपकी माली हालत बेहतर होगी। अगर जायदाद से मुतल्लिक कोई काम ज़ेरे इल्तवा है तो इसे मुकम्मल करने की कोशिश करें, कामयाबी मिलेगी। आज आप मजहबी और रूहानी तंजीमों में ख़ुसूसी ताउन करेंगे। घरेलू कामों पर ज़रूरत से ज़्यादा फजूल खर्ची होगी। अपने बजट का ख़ास ख्याल रखें। दिखावा आपको पैसे खोने का सबब बन सकता है। अपने कारोबार की मौजूदा सूरत हाल पर तवज्जो मरकूज़ रखें। किसी भी नए मंसूबे को शुरू करने के लिए सही वक्त इंतज़ार करें। शराकत दारी के कारोबार में तनाव कम होगा। दफ्तर में सियासी माहौल कायम हो सकता है। मियाँ बीवी के दरमियान बेहतर हम आहंगी रहेगी। रोमानवी ताल्लुकात में गलत फहमियाँ पैदा हो सकती हैं। गाड़ी एहतियात से चलाएँ और ट्रैफिक कवानीन पर संजीदगी से अमल करें। आज का खुशकिस्मत रंग सब्ज़ जबकि लकी नंबर 6 है। अब हम बात करते हैं कि एक्वेरियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज आपके ताल्लुकात में ज़्यादा आज़ादी और मज़ा आएगा। ये दिन अपने साथी के साथ मुश्तरका सरगर्मियों में मशगूल होने के लिए वक्त अच्छा है। आज आप मिलकर कुछ नया करने की कोशिश कर सकते हैं और न सिर्फ अपनी खुशी में इजाफ़ा कर सकते हैं बल्कि आप इसकी समझ को भी गहरा कर सकते हैं। इस मौके से भरपूर फ़ायदा उठाएँ और अपनी मोहब्बत की ज़िंदगी में नई ताजगी लाने की कोशिश करें। पाइसिस, बुर्जे हूत। आज आपकी कन्फ्यूजन दूर होगी और दिन का आगाज़ इत्मीनान बख्श कामों से होगा। आज का दिन घर की देखभाल के लिए अच्छा दिन होगा। अपने माली मामलात को मुनज़्ज़म रखना फ़ायदेमंद रहेगा। काहली और सुस्ती बहुत से कामों में ताख़ीर का सबब बनेगी। गलत अल्फाज इस्तेमाल करने से ताल्लुकात मुतासिर हो सकते हैं, इसलिए अपने बोलने के अंदाज़ को बेहतर बनाना ज़रूरी है। अपने अखराजात में ज़्यादा फ़राग़दिली से गुरेज़ करें। कारोबार में तोसी के मनसूबे नाफिज किए जाएंगे और मतलूबा नताइज का इम्कान है। किसी भी ज़ेरे इल्तवा सरकारी मामलात को आज किसी शख्स की मदद से हल किया जाएगा। सरकारी दफ्तर में हालात साजगार होंगे। अपने मसरूफ़ शेड्यूल की वजह से आप अपने ख़ानदान के लिए ज़्यादा वक्त नहीं दे पाएंगे। आज सर दर्द आपको परेशान करेगा। इन मसाइल को पुरअमन तरीके से हल करने की कोशिश करें। आज का खुशकिस्मत रंग जामनी जबकि लकी नंबर 7 है। अब हम बात करते हैं कि पाइसिस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। अगर आप सिंगल हैं तो आज आप किसी ऐसे शख्स की तरफ मतवज्जा हो सकते हैं जो हमदर्दी या फ़नी महारत रखते हैं। अहम ताल्लुकात कायम करने के लिए आज का दिन बहुत अच्छा है। आपको अपने साथी के साथ खुलकर बात करनी चाहिए और इनकी बात सुननी चाहिए। आज आपको अपने साथी के साथ नई चीज़ें दरियाफ्त करने का मौका मिलेगा।